जुबानी कहने से कि तुम सियासत में हिस्सा नहीं लेते, हम कोई जानवर नहीं है। सियासत तो कर ही तुम रहे हो, सियासत तो कर ही तुम रहे हो, किसी और को तो छोड़ नहीं रहे हो। आसिफ कह रहा था इमरान खान का मिलिट्री ट्रायल होगा, ख्वाजा आसिफ तेरा बाप भी नहीं कर सकता। और जिनको तू बाप समझता है वो भी नहीं कर सकते। कहता है जनरल फैज हमीद ने रिटायरमेंट के बाद राब्ते रखे, और जनरल फैज हमीद हमें जहेज में मिला था, विरासत में मिला था, तुम्हारा बाबा था, तुम्हारा जनरल था। अपना इदारा ठीक करो, अपने जर्नल ठीक करो। अब गलत करे हमारे खाते में, अच्छा करे तुम्हारे खाते में, अपना इदारा ठीक करो। मरियम मैं आ रहा हूं, अब तैयार रहो। अगला जलसा एनओसी हो या ना हो, अगला जलसा लाहौर में होगा। अगर मीनारे पाकिस्तान में इजाजत होगी तो ठीक है, वरना हमारे पठानों का असूल है, हम ढोल भी लेके आते हैं, बारात भी लेके आते हैं, और जो तुम्हें मारे उसको मारोगे भी सही। इसके बाद अब जो हमें मारेगा हम उसको मारेंगे। तुम आइन को नहीं मानते तो फिर ऐसा आइन जो तुम नहीं मानते, ऐसा आइन हम भी नहीं मानते। आ जाओ, दमादम मस्त कलंदर के लिए तैयार हो जाओ। और जो सामने आया तो अंग्रेजी में कहते हैं he will face the music. He will face the music. ये तो आपने सुन लिया, और इस तरह से तो साफ नजर आ रहा है अब कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ऐलान जंग कर दिया है उन तमाम कुव्वतों के खिलाफ जो उनके इंटरेस्ट और उनके लीडरान और उनकी सियासी आज़ादियों के खिलाफ उनके मुताबिक काम कर रही हैं, वो चाहे सियासी हों या गैर सियासी कुव्वतें हों। अब जो मुस्तकबिल का लाए अमल है वो भी आपके सामने क्लियर है। उन्होंने मरीम नवाज शरीफ को ललकार दिया है और पंजाब के अंदर अपना अगला जलसा करने की कॉल दे दी है। ये तमाम की तमाम चीज़ें जो हैं इसके ऊपर मैं आपके साथ बात करूंगा कि मुस्तकबिल में क्या होने जा रहा है। आप जानते होंगे कि कल के ब्लॉग में मैंने आपको ये बात पहले से बताई थी कि इस जलसे के अंदर पीटीआई जो है वो अपना अगला लाए अमल और एक अपनी कंप्लीटली जो शिफ्ट इन आगे चलने का जो उनकी पॉलिसी और प्लानिंग है वो बताएगी, और वही हुआ। और उनके आगे के जलसे का भी मैंने आपको कहा था कि वो ऐलान करेंगे, और वो भी आज हो गया। उसके आगे होगा क्या, इस हवाले से मैं आपको बताऊंगा, मगर उससे पहले आज के सारे दिन का रीकैप, क्योंकि सारे दिन से इस जलसे को कवर कर रहे हैं हम और एक एक चीज़ के ऊपर नज़र रखी हुई है, और आपके साथ शेयर करते हैं पूरी की पूरी कहानी कि ये हुआ क्या है आज सारे दिन के अंदर। मगर उससे पहले आपको ये बात समझ में आएगी, ये कि आप अगर इसको गौर से देखें तो ऐसा लगता है कि एक तरह से 8 फरवरी का रिपीट टेलीकास्ट हुआ है। वो जो इलेक्शन का दिन था और इलेक्शन की रात थी, बिल्कुल उसी तरह से अगर चीज़ों का आप मवाजना करते जाएं तो आपको पता लगेगा कि वो किस तरह से इस हुकूमत ने और उन तमाम फोर्सेस ने जिन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मुखालफत करने की ठानी हुई है, उन्होंने इन 7 माह में कुछ नहीं सीखा। उन्होंने बिल्कुल वही कुछ किया, वही तमाम ब्लंडर्स किए जो उन्होंने 8 फरवरी की रात और 8 फरवरी के दिन किए थे। सबसे पहले तो एनओसी दे दिया गया, इजाज़त दे दी गई कि जी आप जलसा कर लें, वो भी एक रिग्ड। अगर आपको जलसे की जगह देखें तो ये जैसा कि आप देख सकते हैं, आपको जलसे के दौरान भी नजर आया होगा, इसीलिए मैं साथ साथ ये चलाता जा रहा हूं ताकि आपको एक तो पता लगता रहे कि कितनी दुनिया थी और कितनी दुनिया वहां पर पहुंची और कितनी रास्ते में थी। ये सब का सब आपके सामने चल रहा है। तो वहां पर गड़े थे इतने इतने बड़े जो जलसा गाह थी कि वहां पर क्राउड को एक साथ इकट्ठा होना भी बहुत मुश्किल था, मगर उसके बावजूद जो अवाम का जम्मे गफीर वहां इकट्ठा हुआ। मगर उससे पहले इन्होंने रात को जो इजाजत दी, उसके बाद इन्होंने ये किया कि इन्होंने एक नया वो जो अब कानून जिसका मैंने आपके साथ जिक्र किया था इस्लामाबाद के हवाले से, वो पास हुआ असेंबली से रात को, और उसके बाद सुबह के वक्त एक अचानक एक एक्सप्लोसिव धमाका खेज विवाद मिल गया और रेड अलर्ट हो गया और तमाम रास्ते बंद कर दिए गए। बिल्कुल वैसे ही जैसे पहले इजाजत दे दी गई इलेक्शन लड़ने की पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, मगर जैसे ही इलेक्शन के रिजल्ट्स आना शुरू हुए और ये नजर आना शुरू हुआ कि हम लोग
جو ہیں وہ معاملات اس طرف کو نہیں جا رہے جس طرف کا ہم سوچ رہے تھے، کیونکہ پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومت اس بارے میں بالکل اپنے دل میں پکی رپورٹ کے ساتھ بیٹھی ہوئی تھی کہ لوگوں نے نہیں نکلنا، لوگ ڈر چکے ہیں۔ اب یہ لوگ کون ہیں؟ اب یہ بات یاد رکھیے گا، یہ ساری باتیں، یہ سارا کراؤڈ دیکھنے سے پہلے کہ یہ سوال اپنے آپ سے کیجئے کہ یہ جو لوگ سب یہاں پر کھڑے ہیں اور اس جلسے کے لیے نکلے ہیں اور وہاں تک پہنچے ہیں، یہ کون لوگ ہیں؟ اس جلسے میں پہنچنے سے پہلے بھی انہوں نے کیا فیصلہ کیا؟ یہ وہ لوگ ہیں جس میں سے 94% پاکستانی ریسنٹ سروے کے مطابق اپنے گھروں کے خرچ پورے نہیں کر سک رہے، جن کے پاس اپنے گھروں کے خرچ پورے کرنے کے لیے کام کرنے اور پیسے کمانے سے فرصت نہیں۔ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے فیصلہ کیا کہ وہ جلسے کے لیے نکلیں گے۔ یہ وہ لوگ ہیں جن کو جلسے سے نکلنے سے پہلے یہ معلوم نہیں ہے کہ وہ جلسے میں جائیں گے تو گھر واپس آ بھی سکیں گے کہ نہیں آئیں گے۔ خوف کا جو پہرا پی ٹی آئی کے لوگوں کے اوپر طاری ہے، اس کو دیکھتے ہوئے یہ اس فیصلے کو بھی انہوں نے اپنے ذہن میں اور اپنے دل میں کرنا ہے کہ انہوں نے جانا ہے تو کیا واپس آنا ہے کہ نہیں آنا۔ یہ وہ لوگ ہیں جن کو یہ پتا ہے کہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اس جلسے میں جانے کی وجہ سے ان کے اوپر کوئی مصیبت بھی آ سکتی ہے، ان کو نوکری سے نکالا جا سکتا ہے، اور بھی بڑے مسئلے مسائل ان کی زندگی میں آ سکتے ہیں۔ تو گھر سے نکلنے سے پہلے بھی ان تمام چیزوں کا فیصلہ کر کے یہ لوگ وہ ہیں جو گھر سے باہر نکلے، اور جب گھر سے باہر نکلے تو اس کے بعد جو راستے کی رکاوٹیں تھیں، جگہ جگہ کنٹینر، اس کے بعد کہیں پر کچھ تو کہیں پر کچھ، کہیں پر گڑھے تو کہیں پر پولیس، یہ سب کا سب جو ہے وہ تمام آبسٹیکلز کو پار کر کر یہ لوگ یہاں پر پہنچے۔ اور یہ حکومت جو ہے ہماری ماشاءاللہ سے مسلم لیگ نون کی، اس نے تو آج یہ بات ثابت کر دی کہ یہ کس قدر خوف زدہ ہے پی ٹی آئی سے، کہ ایک طرف اجازت ملتی ہے تو اجازت دیتے ہیں، اور اس کے بعد ان کا وہ کہتے ہیں نا دل کے اندر کا خوف جو ہے وہ کہتے ہیں نہیں یار کھلی چھٹی نہیں دی جا سکتی۔ تو وہ باتیں جو بلال کیانی صاحب یا مسلم لیگ نون کے اور لوگ ٹی وی شوز میں بیٹھ کے کرتے تھے، جو مصدق ملک صاحب جیسے، اور مصدق ملک بلال کیانی، یہ دونوں بڑے مناسب سے لوگ ہیں، اور وہ کہتے تھے کہ جی ہم تو چاہتے ہیں کہ پی ٹی آئی اپنا ایک دفعہ شوق پورا کر لے، ان کا کوئی بندہ نہیں نکلنا۔ وہ ساری کی ساری بڑکیں جو ہیں ان کا جواب آج مل گیا، جبکہ انہوں نے ان کو روکنے کی بھی کوشش کی، سب کچھ کیا، مگر 8 فروری کی طرح وہی ہوا جو 8 فروری کو ہوا تھا کہ لوگوں کے جوک در جوک ہزاروں، میں تو کہتا ہوں کہ اگر یہ کہنا غلط نہیں ہوگا کہ لاکھوں لوگ اپنے گھروں سے نکلے اور جلسہ گاہ کی طرف روانہ ہوئے، اور اس کے بعد جب یہ دیکھا گیا کہ یہ تو معاملہ اب ہاتھ سے نکل گیا ہے، جس طرح سے 8 فروری کی رات کو پتہ لگ گیا تھا کہ معاملہ ہاتھ سے نکل گیا ہے، تو اس کے بعد پھر رزلٹ سارے روک دیے گئے، اور رزلٹ روک دینے کے بعد پھر رزلٹس بدلنا شروع ہوئے، پھر میاں صاحب بھی جیت گئے، پھر باقی لوگ بھی جیت گئے جو ہار رہے تھے۔ اسی طرح سے جب رات کو یہ لگا کہ یہ تو بات اب واقعی جو ہے معاملہ ہاتھ سے نکل رہا ہے، تو پھر شیلنگ شروع ہوئی، پھر آنسو گیس کی شیلنگ شروع ہوئی، پھر جو لوگ وہاں پر جانے کے لیے راستے میں تھے ان کو متنفر کرنے کے لیے، ان کو بھگانے کے لیے وہی پوری پلے بک، وہی غلطیاں، مگر یہ جانتے ہیں آج تک کہ ان کی ان حرکتوں سے ان کو نقصان در نقصان ہوا ہے، مگر یہ وہی کرتے چلے آ رہے ہیں۔ اور اس کے بعد جب لوگوں کا یہ جمع غفیر یہاں پہنچا تو پھر جو ان کے چماٹ ماشاءاللہ سے صحافی، جن کو آج علی پور گنڈا پور نے بھی، خیر انہوں نے تو جو زبان استعمال کی وہ مجھے غیر مناسب لگی، مگر بات بنیادی طور پر وہی ہے کہ غریدہ فاروقی رات گئے تک یہ ٹویٹیں کرتی رہیں کہ وہاں پر پنڈال خالی ہے، وہاں پر لوگوں کی تعداد نہیں ہے۔ اب یہ آپ دیکھتے چلے جائیں، بس یہ جو ویڈیوز میں ساتھ چل رہی ہیں ان کو دیکھتے جائیں کہ کتنی کو دنیا ہے۔ آپ اس سے اندازہ لگائیں کہ کنٹینر کتنا بڑا ہوتا ہے، اور ان ویڈیوز میں کنٹینر کا سائز کیا ہے، اور اس کے مقابلے میں جو دنیا کا جمع غفیر اس پورے کھلے علاقے کے اندر، اور یہ علاقہ آپ کو دیکھنے سے تعلق اس لیے رکھتا ہے کہ یہاں پر نہ آپ کو قریب سے کہیں سے پانی مل سکتا ہے، نہ آپ کو یہاں قریب سے کہیں سے کھانا مل سکتا ہے۔ یہ لوگ جو دوپہر کے بیٹھے ہوئے رات کے 10 بجے تک بھوکے پیاسے بغیر پانی کے، تو کیوں بیٹھے ہیں یہ لوگ؟ ریاست نے ایسا کیا کیا ہے کہ وہ شخص جسے ریاست کبھی غدار کہتی ہے، وہ شخص جسے ریاست کرپٹ کہتی ہے، وہ شخص جسے ریاست سر توڑ کوشش لگا کے کبھی اسرائیلی یہودی ایجنٹ کہتی ہے، کبھی وہ بھارتی ایجنٹ کہتی ہے، مگر وہ تمام لوگ جو آج اس سارے بیانیے کے باوجود اپنے گھروں سے نکلے، انہوں نے یہ ثابت کیا کہ یہ تمام کا تمام بیانیہ جو ہے
उन लोगों के पास नहीं इसकी कोई वक़्त है, ना ही इसकी कोई कदर है, और वो जो समझते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान जो है उनके सेवियर हैं। अब ये उनकी ज़ाती राय है, ये उनकी सोच है, और इस सोच को बदलने के लिए ना तो ये हुकूमत और ना इस हुकूमत के सपोर्टर्स कुछ कर सके हैं। अब अली अमीन गंडापुर की तकरीर की तरफ वापस आते हैं एक बार फिर, जो कि बहुत लेट पहुंचे, रास्ते बंद थे। उनका कहना यह था कि जी हमें बहुत जगह पर मुश्किलात का सामना करना पड़ा, और एक वीडियो इंतहाई दिलखराज सोशल मीडिया पे भी जो है वो चल रही है, और कुछ क्रेडिबल सहाफ़ियों ने ट्वीट भी की है कि एक शख्स की इन्होंने उनका रास्ते रोकने के लिए कंटेनर्स लगाए, उनकी वजह से लोगों की बच्ची किसी आदमी की बेचारे की जो है वो जान बहक हो गई, वो फौत हो गई, क्योंकि वो सही वक्त पे अस्पताल नहीं पहुंच सकी। अब ये सब का सब जो है देखने के बाद अली अमीन गंडापुर ने जब पहुंचकर तकरीर की, और मैं इसीलिए इंतजार कर रहा था कि वो तकरीर में, क्योंकि मेरे पास जो इंफॉर्मेशन थी कि ये एक इंतहाई क्लियर कट एक नया पैराडाइम शिफ्ट होने वाला है, एक नई डायरेक्शन मिलने वाली है पीटीआई की तहरीक को, और वो वही हुआ कि उन्होंने आकर तमाम को आड़े हाथों लिया। उन्होंने DGISPR के बारे में भी बात करते हुए जो है उनको भी आड़े हाथों लिया, और उन्होंने ख्वाजा आसिफ मुस्लिम लीग नून के लोगों को भी जो है, ख्वाजा आसिफ को जैसा कि आपने इसमें सुना कि उन्होंने क्या क्या कहा, वो सब का सब, और अब आगे की जो स्ट्रैटेजी है उसके नतीजे में क्या होगा ये भी मैं आपको बताता चलता हूं आखिर में इसको रैप अप करते हुए, क्योंकि ये इंतहाई अहम है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जैसे मैंने आपको कहा था कि इन लोगों ने जो ये जलसा करना था, इससे सबसे पहले तो ये एस्टैब्लिश होना था कि जो एक डाउट क्रिएट हो गया था। ये देखिए बहुत ज़रूरी है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो सपोर्टर है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इवन जो सियासी लीडर्स हैं, उनके ज़हन में भी कहीं ना कहीं ये बात थी कि यार 2 दफ़ा कैंसिल हुआ है, लोग किस तरह से रिएक्ट करेंगे, वो हमारी कॉल पर आएंगे कि नहीं आएंगे, क्या जिस तरह का हमें ज़रूरत है एक बहुत बड़ा जलसा करने की, क्या वो हम कर पाएंगे। मगर इससे जो मोरल है पीटीआई की लीडरशिप का, अब आगे जाने की बात कर रहा हूँ फ्यूचर में, वो बहुत ज्यादा पंप अप हुआ है, वो बहुत ज्यादा बड़ा है। पीटीआई के सपोर्टर का जो ऐसे जलसों पर जाने का आदी था, जिसको यहां पर पाकिस्तान के अंदर पॉलिटिकल एक्टिविज्म के लिए एक ऐसे क्राउड को जो कि पॉलिटिकली आप कह लें सियासी तौर पर बेहिस हो चुका था, और जिसको इमरान खान ने इन्विगोरेट किया था, और ये कोई सियासी बात नहीं, ये हकीकत है। आप उसको खिलाफ हों, आप उसके हक में हों या आप न्यूट्रल हों, ये एक सियासी हकीकत है पाकिस्तान की कि इमरान खान ने उन लोगों को जो सियासत से बेजार थे उनको वापस सियासी धारे में खींचा था। वो अब दोबारा इस जलसे के बाद पीटीआई के जलसों में जाने के लिए उनकी हिम्मत डबल हो जाएगी। पहला असर तो आज के जलसे का ये होगा। दूसरी जो एक एस्टैब्लिशमेंट और हुकूमत के खिलाफ जो उन्होंने बातें की हैं, और उससे एक नजर आता है कि कंप्लीट पुश स्ट्रैटेजी पे चली गई है पीटीआई, यानी कि अब वो अपनी जो डिमांड्स हैं वो निगोशिएशंस अगर बैक चैनल पे होंगी या नहीं होंगी, मगर उससे पहले वो जो मैं आपको आज से 3-4 व्लॉग्स पहले कह चुका था कि लेवरेज क्रिएट करना पड़ेगा। पीटीआई को एक जलसा करके अपनी स्ट्रेंथ दिखा के एक पोजीशन ऑफ स्ट्रेंथ में आके फिर अगर कोई बातचीत करनी भी है तो करेंगे, इस तरह से बातचीत नहीं बनेगी। और अब वो दिन आ गया है कि पीटीआई ने एक दफा फिर अपनी स्ट्रीट पावर और अपनी स्ट्रेंथ अमंग द पीपल जो है वो दिखा दी है, और अब इनके लिए वो निगोशिएशंस का रास्ते भी शायद थोड़े बहुत इनके पास एडवांटेज आ जाए। लाहौर में जो जलसा करना है उसमें क्या होगा, क्या लाहौर एनओसी देगा, नहीं देगा। मरियम नवाज शरीफ ने जो अभी तक अपनी ओवरऑल परफॉर्मेंस दिखाई है, जो उन्होंने अपना रवैया दिखाया है, इस हवाले से वो आज तक तो ऐसा ही लग रहा है कि वो कतन किसी किस्म का कोई आदि भी फ्री जो कहते हैं क्लीन चिट नहीं देंगे, रास्ता नहीं देंगी पीटीआई को लाहौर में कोई बड़ा जलसा करने का। इसलिए हमें बहुत ज़्यादा एजिटेशन, हमें बहुत ज़्यादा फ्रिक्शन, और हमें बहुत ज़्यादा आप ये कह लें कि वो जो लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहे हैं दमादम मस्त कलंदर, वो होता हुआ मुझे नज़र आ रहा है। उससे पहले पीटीआई के लोगों को पकड़ा धकड़ भी शुरू हो गई थी कल रात से, जो कि हमारे मुल्क का एक मामूल है, मगर लाहौर में अगर कॉल दी गई तो ये मामलात एग्रीवेट होंगे। अली अमीन गंडापुर की आज की इस तकरीर के बाद उनके लिए भी मुश्किलात पैदा होंगी। उनके खिलाफ जो केसेस हैं वो भी हरकत में आएंगे, उनके खिलाफ जो अभी अदालत से नोटिस आए हुए हैं उनमें भी शिद्दत आएगी, उनके खिलाफ और बहुत सारे मामला, क्योंकि ये तकरीर आज उन्होंने की है ये शायद पीटीआई का कोई और लीडर इस वक्त ना कर सकता।
جو آپ نے دیکھا شیر افضل مروت بھی اسٹیج پر موجود تھے، وہ نہیں بولے، مگر یہ ہے کہ اس لیول کی اتنی ایگریسو سپیچ شاید گنڈاپور صاحب ہی کر سکتے تھے۔ حالانکہ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ ان کے بہت سارے تانے بانے اور ان کے بہت سارے سٹرنگز جو ہیں وہ کہیں اور بھی ہیں، مگر آج کی تقریر سے تو یہ لگتا ہے کہ انہوں نے وہ تمام جو دھاگے ہیں وہ تانے بانے توڑ دیے ہیں اور خود کو جو ہے وہ بالکل ایک نئی ڈگر پر ڈال دیا ہے۔ مگر آنے والے وقت میں یہ دیکھیں گے کہ گنڈاپور صاحب جو کہہ رہے ہیں کہ ہم اب سیدھے ہو گئے ہیں، جسے کہتے ہیں نا کہ سیدھیاں سیدھیاں فائرہ آمنے سامنے، تو آج کی جو اس کا خلاصہ جو ہے وہ یہی ہے کہ آپ جب کسی کام کے بارے میں سوچتے ہیں، اس حکومت نے جو سوچا تھا کہ جی ہم یہ کریں گے، ہم دبا لیں گے، ڈرا لیں گے، دھمکا لیں گے، مگر جو وہ چاہتے تھے وہ ہوا نہیں۔ اس پہ منو بھائی کی بڑی خوبصورت ایک نظم یاد آتی ہے، جو حکومت اور پی ٹی آئی کے آج کے جو دنگل کہہ لیں سیاسی، اس کو خلاصہ ہے کہ وہ کہتے ہیں منو بھائی کہ جو تو چاہنا ہے وہ نہیں ہونا، جو تو چاہنا ہے وہ نہیں ہونا، ہو نہیں جاندا کرنا پیندا ہے، عشق سمندر ترنا پیندا ہے، حق دی خاطر لڑنا پیندا ہے، تے جیون دے لئی مرنا پیندا ہے۔ تو حق کی خاطر، اس کو بھی حق کی جنگ ہے، حق کے خلاف باطل کی جنگ ہے، یہ تو ہم نہیں جانتے، مگر اگر یہ خوف اور ریزسٹنس کی جنگ تھی تو آج اس میں خوف ہار گیا اور ریزسٹنس جیت گئی۔ یہی آج کی جو ہے پورے دن کا خلاصہ ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا، کل ملاقات ہوگی، اللہ حافظ۔